ब्रिगेडियर साहब, बीबीसी की जो तहकीकाती रिपोर्ट है उसके अंदर जो हकायक सामने आए हैं, क्या आप समझते हैं कि ये तालिबान के अंदरूनी निज़ाम में एक मामूली इख्तलाफ है, या फिर आप ये समझते हैं कि ये दरार की बुनियादी अलामत है? जी हाँ, बहुत शुक्रिया। देखें, ये बिल्कुल एक किस्म की आप समझ लें कि एक लावा पक रहा है, और ये पहली बार नहीं, ऑल्दो बीबीसी दे टुक 1 ईयर उन्होंने इन्वेस्टिगेट किया इसको, इसके बाद उन्होंने इसको रिपोर्ट फाइल किया है, लेकिन ये तवातिर के साथ इत्तलात आ रही थी। अगर आपको याद हो कि हमने वो भी देखा जब हक्कानी ही लेफ्ट अफगानिस्तान, और 2 महीने वो बिल्कुल अफगानिस्तान में तो वो सऊदी अरब जाके बैठ गया था। सो वहां से भी इंडिकेशन एक इस तरह आ रही थी, और फिर इस तरह बाद डिफरेंट जो स्टेटमेंट्स आई हक्कानी की तरफ से वो है। सो बाज़ाहिर आप देखें तो इख्तलाफ तो है। इख्तलाफ इसलिए भी है कि आप देखें डायनेमिक्स को, आप देखें अफगानिस्तान में साउथ के लोग जो हैं, साउथ अफगानिस्तान में, वो अपना आप दुर्रानी ऑफशूट के लोग हैं। वो अपना आपको बेसिकली वो नॉर्थ से सुपीरियर भी समझते हैं। चाहे देखें साउथ में आप देखें तो मैं दुर्रानी ऑफशूट्स में बारकजई है, पोपलजई है, मुल्ला उमर पोपलजई था, और इसी तरह बारकजई जो शायर था इनका वो बारकजई था, और इसी तरीके से नूरजई जो है अनदर इम्पोर्टेंट ट्राइब है जो मुल्ला हिब्बतुल्लाह अखुंज़ादा जिससे उनका ताल्लुक है। तो नूरजैस भी है, अचकजैस भी है। सो अचकजैस और नूरजैस पाकिस्तान में कोयटा बलोचिस्तान के चमन में है, किला अब्दुल्ला में इनकी बड़ी स्ट्रांग प्रेजेंस है। नॉर्थ में जाएं तो गलजैस कहते हैं, ईस्ट में जिसमें आपके जरदान शामिल है, ये जो हक्कानी शामिल है, सुलेमान खिल ट्राइब है, होतक ट्राइब है, अहमद जईस यहाँ पे है, नासिर ट्राइब है। सो इनकी एक चपकलिश हिस्टोरिकली आपस में रही है इन दोनों ग्रुप्स में, इवन पश्तून से एक ये फैक्टर है। और दूसरा ये है कि देखें कि इसमें कि साउथ वालों के जिस तरह कैलिफेट वहां पे है, सो अब लोग समझते हैं कि मुल्ला हिब्बतुल्लाह अखुंज़ादा हैज बिकम एन अथॉरिटेरियन एक किस्म का है। डिसीजन वो देते हैं और ही इज द लोन सेंटर ऑफ पावर, और एग्जीक्यूट करते हैं जो टेक्नोक्रेट्स बैठे हैं काबुल में। ऑल्दो काबुल में भी बहुत सारे लोग हैं जो इनके लायल हैं, लेकिन लास्ट ईयर जिस तरह आपने जिक्र किया है जब इंटरनेट वाला इशू आया तो उस पर वो प्रिवेल कर गए हक्कानी और मुल्ला याकूब वगैरह, उन्होंने जाके किया। सो एक ये इख्तलाफ है। विद कंधार में भी इख्तलाफ है। कंधार के अंदर आप देखें मुल्ला हिब्बतुल्लाह अखुंज़ादा भी है, मुल्ला याकूब भी वहीं से ताल्लुक रखता है, और वो समझता है कि सही जानशीन तो मैं हूँ, तो बीइंग सन ऑफ मुल्ला उमर। इसी तरह अमीर खान मुत्तकी का ताल्लुक हेलमंड से है, गनी ब्रादर का ताल्लुक भी कंधार से है। सो इनके आपस में भी एक चपकलिश है। अब गनी ब्रादर देखें, वो समझते हैं कि इन्होंने एक्चुअली कॉम्बैट में गए नहीं है, वो डिप्लोमेसी में रहे हैं, तो उनको डिप्टी वाइस आल्दो देखें कि प्रेजेंट जो अफगान तालिबान रजीम है उसमें 8 ऐसे लोग हैं जो मुल्ला उमर के साथ रहे हैं, और जिसने इख्तलाफ किया तो वो बिल्कुल आप देखें हमारे सामने एक मिसाल है, शेर मोहम्मद अब्बास सतकजई थे, वो उन्होंने इख्तलाफ किया और एक स्टेटमेंट दी, और फिर देन ही फ्लेड अफगानिस्तान से निकल के बाहर चले गए। तो इख्तलाफ वहां से एक्सेप्टेबल नहीं है। ब्रिगेडियर साहब, ये बताइएगा सर कि हिब्बतुल्लाह अखुंज़ादा की मैं जिस तकरीर का हवाला दे रहा था जिससे ऑडियो लीक वो मंजर आम पे आई, इससे आप क्या समझते हैं कि अंदरूनी तौर पे इनका जो कंट्रोल है वो भी शैटर हो रहा है? क्योंकि हमने माजी करीब के अंदर देखा कि बहुत से धड़े जो हैं उनकी आपस के अंदर लड़ाइयाँ हुई हैं। कभी सोने की कान के ऊपर लड़ाई हुई, कभी दीगर मामलात के ऊपर हुई, कभी कंट्रोल के नाम के ऊपर हुई, कभी काबुल से कंट्रोल हासिल करने के लिए पहुंचे तो उनके साथ लड़ बैठे। तो अंदरूनी तौर पर किस हद तक कमज़ोर हुए पड़े? बिल्कुल, देखें अभी डिवाइड तो हो चुके हैं। अभी आप देख लें कि जिस तरीके से काबुल वाले अलग डिफरेंट सोच रखते हैं, और फिर अभी देखें कि कंधार में पावर सेंट्रिक है, लोन पावर सेंटर है, दैट इज मुल्ला हिब्बतुल्लाह अखुंज़ादा। डिसीजन मेकिंग वही करते हैं, और वो ऑर्डर्स पास इवन कहते हैं कि बाईपासिंग दरमियान में मिनिस्टर्स और फुट सोल्जर्स तक वो ऑर्डर्स डायरेक्ट जाते हैं। सो वो वाला एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। फिर उन्होंने सिक्योरिटी फोर्सेस भी अपने कमांड कंट्रोल में रख ली है, और इवन जो इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्रीज है वो भी अपने बंदे उन्होंने प्लेस करवाए हैं। तो दैट्स व्हाई जो नॉर्थ ईस्ट में लोग बैठे हुए या काबुल में बैठे हक्कानीज बैठे हैं, वो समझते हैं कि वो दे आर बीइंग बाईपास। सो एक वो उसमें फैक्टर है। तो उनको अगर फ्यूचर में थ्रेट है तो वो यकीनन एक थ्रेट जो बनेगा, या जो उनके उनको 2 अमीर थे, एक सराज हक्कानी है और दूसरा मुल्ला याकूब है, तो थ्रेट ये दोनों से इनको एक समझते हैं। और पीछे देखे ग्रेट गेम में डायनेमिक्स में अगर आपको ये रिकॉल करें, जो 10 लाख 10 मिलियन बाउंड्री रखी हुई थी वो अमेरिका ने ड्रॉप कर दी थी, और तो हक्कानी के ऊपर,
اور اوپر سے حقانی کی جس طرح اس آرٹیکل میں بھی لکھا ہے، از اے میتھیکل فگر ہے، بہت زبردست ہے. ان کے جو ابھی چاچا جو خلیل حقانی تھے وہ اسیسینیٹ ہوا، تو اس پہ شک طالبان کے اندر سے ان کو شک تھا کہ کندھار کے گروپ نے ان کو اسیسینیٹ کروایا. اچھا تو وہ ایک سوچ ہے، ایک رائیولری ان کے درمیان تو وہاں پہ موجود ہے. میرا خیال میں کہ جو پھر دیکھیں نا کہ اوپر والے کہتے ہیں کہ دے آر آرتھوڈکس ہیں لیکن کموڈیٹیو ہیں، مطلب آپ یہ نہیں کہہ سکتے وہ ڈیموکریٹ ہیں یا بہت ہی لبرل ہیں، لیکن وہ اکموڈیٹ چاہتے ہیں. وہ خواتین کی ایجوکیشن ہے، جاب پہ کوئی پابندی نہیں چاہتے ہیں، وہ ریلیکسیشن چاہتے ہیں. سر آپ کیا سمجھتے ہیں، یہ سوچ کا فرق ہے یا بین الاقوامی جو پالیسی ہے اس سے ہم آہنگی کا فرق ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ خواتین کی آپ تعلیم کے اوپر پابندی لگا دیں تو یہ ان کی ایک سوچ ہے، ایک یہ ہے کہ ہمیں امپلیمنٹ کرنا چاہیے، ایک یہ ہے کہ بین الاقوامی پالیسی جو ہے اس کے مطابق ہم امپلیمنٹ نہیں کر سکتے، مشکلات ہوں گی. ایک الگ سوچ ہے کہ نہیں، ان کا بنیادی حق ہے، یہ حق ان کو فراہم کرنا چاہیے. تو کیا 3 طرح کی سوچیں وہاں پر موجود ہیں یا 2 طرح کی ہیں؟ اسی طرح دیکھیں نا کہ ابھی وہ ملا ہیبت اللہ کے انہوں نے کہا کہ ان کی یہ سوچ ہی نہیں ہے کہ کوئی انٹرنیشنل کمیونٹی ان کو ریکگنائز کرے. اوپر والے سمجھتے ہیں کہ بھائی ہم نے انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ چلنا ہے، ان کو اکموڈیٹ کرنا ہے، کچھ چیزیں امپورٹنٹ ہیں، اگر انٹرنیشنل کمیونٹی میں رہنا تو ہم نے چیزیں اکموڈیٹ کرنی ہے. سو افغانستان کو آپ دیکھ لیں تو آئسولیشن میں چلا گیا ہے. اب کسی ملک کے ساتھ ابھی دیکھیں جس طرح کے حالات و واقعات ہے، پاکستان میں دہشت گردی وہیں سے ہو رہی ہے، افغان طالبان رجیم فیسیلیٹیٹ کروا رہا ہے، تاجکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے، اور باقی جو دہشت گرد گروپ ہے ایران کے اندر جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں. سوچ کا بہت زیادہ ہے، لیکن وہ کھل کے دیکھیں کہ اظہار تو کبھی نہیں کیا انہوں نے، ایون سراج حقانی نے بھی نہیں کیا، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ اتحاد رہے، لیکن اندر سے وہ ہے. لیکن ایک انٹرسٹنگلی میں نے دیکھا اس پوری رپورٹ میں ون تھنگ واز مسنگ، انہوں نے فتنہ الخارج سے ذکر نہیں کیا، کیونکہ فیوچر میں لڑائی اس پہ بھی ہونی ہے تو کون کہاں پہ کھڑا ہوگا، کیونکہ یہ لیوریج کیوں رکھا ہوا انہوں نے، کیوں ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کل ایک سول وار ہوتی ہے تو یہ کس کی طرف کھڑے ہوں گے. صاحب ایک چیز بتائیے، فتنہ الخوارج کے حوالے سے کیا یہ جو گروپس ہیں ان کی ذہنیت میں تبدیلی ہے؟ کیا کوئی ایک گروپ اس کی سرپرستی کرتا ہے یا کلی طور پہ اس کی سرپرستی کی جاتی ہے، یا پھر ایک گروپ سرپرستی کر رہا ہے تو دوسرا صرف نظر سے کام لے رہا ہے کہ میرا تو اس سے کوئی تعلق نہیں؟ جی ہاں، دیکھیں اس میں بھی ایک بڑا اس میں ہے کہ اس میں ایک پاسبلٹی ون یہ ہے کہ جو نور ولی محسود کا گروپ ہے وہ مولا ہیبت اللہ اخونزادہ کے ساتھ جائے گا، اور سیکنڈ جو گل بہادر کا گروپ ہے وہ سراج حقانی کے ساتھ جائے گا، کیونکہ یہ خوص میں ان کو اکموڈیٹ کیا ہے سراج حقانی نے، جبکہ نارتھ وزیرستان میں گل بہادر گروپ نے ان کو اکموڈیٹ کیا تھا جب جہاد جو یو ایس کے اگینسٹ یہ لڑ رہے تھے. سو وہ ایک فیکٹر ہے. سیکنڈ فیکٹر یہ بھی ہے کہ 2020 میں ایک ایکارڈ ہوا تھا، میر علی ایکارڈ کہا جاتا ہے، جس کو کروایا تھا اس نے سراج حقانی نے، جس میں یہ تمام دہشت گرد گروپ اس میں شامل تھے. اس وقت ایک انڈرسٹینڈنگ دی تھی سراج حقانی نے کہ جب ہم پاور میں آئیں گے تو ہم آپ کو سپورٹ کریں گے اور ہم یہ فیسیلیٹیٹ کریں گے کہ آپ جہاں اسرائیل فاٹا ان ریسٹ آف پاکستان میں اسلامائزیشن کریں، سو وہ والا اس میں فیکٹر ہے. سو دیٹس وائی آپ دیکھیں گے کہ کوئی کھل کے ان کے خلاف بیان نہیں دے رہا ہے. 1000 علماء جمع ہوئے کابل میں، لیکن دے نیور مینشن فتنہ الخارج کہ اس کے بارے میں کیا ہوگا. اچھا سر، میرا ایک آخری سوال یہ اس کو کنکلوڈ کیجئے گا کہ اگر یہی منظرنامہ رہتا ہے، طاقت کا مرکز کابل سے کندھار ہی منتقل ہوا رہتا ہے اور فیصلے بائی پاس کر کے ہی کیے جاتے ہیں، تو 2 سال بعد کا آؤٹ کم کیا نکلتا ہے؟ لائکلی دیکھیں کہ آؤٹ کم تو نہیں ہے، سول وار کی چانسز زیادہ ہے. پھر میں نے یہ بتایا کہ وہاں پہ ایک جو رواج ہے، جو ٹریڈیشن ہے، ٹرائبل ایفیلیشن ایسوسیشن زیادہ سٹرانگ مانی جاتی ہے، تو وہ ایک بہت میجر فیکٹر ہے جو ڈیوائیڈ کرتا ہے ان دونوں کو. پھر ایک جو سوچ ہے جو کندھار والوں کی اور اوپر والوں کی بہت فرق ہے، اور جس طرح کے حالات ڈیولپ ہو رہے ہیں اور جس طریقے سے نارتھ میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، دوستم ایکٹیو ہوا ہے، احمد شاہ یا احمد مسعود ایکٹیو ہو چکا ہے، جنرل یاسین جو ہے وہ ایکٹیو ہوا ہے، استاد محقق ہے، استاد عطا ہے، اور یہ سارے جو فورسز ہیں وہ دوبارہ آلموسٹ 13 پروونسز میں وہ ایکٹیو ہو چکے ہیں، اور وہاں پہ جس طرح اٹیکس ہو رہے ہیں، تو میرے خیال میں کہ الٹیمیٹلی دیکھیں جس طرح کے حالات و واقعات ہے، اگر آپ انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ نہیں چلیں گے